अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शानि अज़मति हबीबिहिल करीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व ज़िद व बारिक अलन नबी मुहम्मद व आलि मुहम्मद सय्यदुर रिजालिल मुफ़द्दल या बहरल कमाल या जमाल या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम व मोहतरम सामईन कराम, अल्लाह रब तबारक व ताला का करोड़ा एहसान है, परवरदिगार ने मुझे और आपको अब उसके महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। मुसलमान घरानों में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम सब की पैदाइश की। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, हम तमाम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहबरी के लिए कुरान पाक जैसी अजीम नेमत अता फ़रमाई और अल्लाह पाक ने कुरान पाक को समझने के लिए औलिया कराम के दामन से हम सब को वाबस्ता फ़रमाया। अहले बैत अतार साहबा कराम का दामन मिला है, ये हमारी बहुत बड़ी खुशनसीबी है। और सूफ़ी जी हैदराबाद चैनल को ये शरफ़ हासिल है कि हम अल्लाह के कई वलियों के बारगाहों की ज़ियारत माशाअल्लाह कराते हैं आपको, जैसे भी सहूलत मैसर आए उस एतबार से। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, अभी हम चंद लम्हात पहले हुज़ूर निज़ामुद्दीन औलिया औरंगाबादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के बारगाह में हाज़िर थे और मैंने वहाँ पर 1 मिनट की क्लिप बनाई है। इंशाअल्लाह ताला वो भी आप तमाम के दरमियान में पेश की जाएगी। हज़रत बन्ने मियाँ सरकार अलैहि रहमा की बारगाह में होकर हम लोग बड़ी अज़ीमुश्शान बारगाह आलिया हज़रत सैयद शाह नूर मियाँ हमवी क़ादरी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के बुलंद व बाला बारगाह में हाज़िर है। आइए हम आपको इंशाअल्लाह ताला, अब बैरूनी हिस्से में हम लोग खड़े हुए हैं, अंदरूनी हिस्से के भी हम आप तमाम को इंशाअल्लाह ताला ज़ियारत करवाएंगे। बावज़ू आप इस मंज़र को मुलाहिज़ा करें और अपने आप के लिए, अपने अहल व अयाल के लिए दुआएँ कीजिए। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्तगी ये बहुत बड़ी अजीम नेमत है। बुज़ुर्गों और दोस्तों, कई ऐसे आज हमारे दरमियान में देखने में आता है कि कई मकातिब फ़िक्र से लोग जुड़कर औलिया अल्लाह की बारगाहों में आना, इनकी चौखट पर हाज़िरी देना, इनकी ज़ियारत करना, इसको माअज़ल्लाह शिर्क कहते हैं, बिदअत कहते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूफ़ीज़्म के लिए चुन लिया। अल्लाह पाक का ये बहुत बड़ा करम है। हमारे पास मकतब फ़िक्र का फ़र्क तो बड़ी दूर की बात है। बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई किसी भी मज़हब के मानने वाले हो, हमारे पास यही तालीम दी गई, यही दर्स दिया गया और यही दर्स दिया जाता है। सरकार मखदूम कायनात हुज़ूर साबिरुल आलमीन रज़ी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के ख़ास करम में ये शामिल है कि अल्लाह पाक ने क़ुद्दूसी साबरी फैज़ से हम तमाम को माला माल फ़रमाया। बुज़ुर्गों और दोस्तों, हम लोग वो बारगाह में हाज़िर होने की अब अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश कर रहे हैं, जिसका मैंने चंद लम्हात क़ब्ल आप तमाम के लिए ज़िक्र फ़रमाया। बारगाह आलिया हुज़ूर आका सैयद शाह नूर मोहम्मद हमवी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला औरंगाबाद शरीफ। बुज़ुर्गों और दोस्तों, आप माशाअल्लाह ये मुक़द्दस बारगाह की ज़ियारत कीजिए। सूफ़ी जी हैदराबाद चैनल के ज़रिए आप सबको ये नज़ारा कराया जा रहा है। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, बगदाद शरीफ हो, अजमेर शरीफ हो, कलियर शरीफ हो या दीगर उसके अलावा कई बारगाहें, हमने कोशिश की ज़िंदगी के अंदर कि इन औलिया कराम की बारगाहों की ज़ियारत कराई जाए, इनके फ़ैज़ व बरक़ात आप तक पहुँचे। मैं तो अपनी ज़िंदगी में इबादत, रियाज़त, परहेज़गारी, तक़वा, नेकी नहीं समझता कि ये जन्नत में ले जाएगी। अगर कल को अल्लाह पाक मुझे अपने करम से अपनी बारगाह में भी बुला ले, कोई हज़रात अगर औलिया कराम के चाहने वाले इसे देखकर दुआ दे दे, मेरे लिए यही मेरी मग़फ़िरत की, मेरे नजात की, माशाअल्लाह मैं ये समझता हूँ कि यही ज़रिया है और यही बख्शिश का सामान है। इसकी वजह से मैं आप तमाम को औलिया कराम की ज़ियारतें सूफ़ी जी हैदराबाद चैनल के ज़रिए करवाता रहता हूँ, जैसी भी मेरी हैसियत है, बिसात है, उसके मुताबिक। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, ये बारगाह शरीफ है। अभी हम इंशाअल्लाह मालूम करेंगे कि यहाँ पर अंदरूनी हिस्से की ज़ियारत करवाई जा सकती है या नहीं। हम को ज़ियारत करवाएंगे क्योंकि बुज़ुर्गान इज़्ज़ाम के ख़ुद्दाम की इजाज़त इन मामलात में बेहद ज़रूरी है और उनसे पूछने के बाद हम आपको इसकी ज़ियारत करवाएंगे। बुज़ुर्गों और दोस्तों, देखिए माशाअल्लाह औलिया कराम के दर पे ख़िदमत करने वाले, इनकी चौखट के ख़ुद्दाम
جو بزرگان عظام کا غلام ہوتا ہے وہ زمانے کا امام ہوتا ہے۔ یہاں کے خدام حضرات نے اجازت دی ہے ماشاءاللہ آپ کو یہ مقدس آستانے بارگاہ شریف کی ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو زیارت کروائیں گے، اور باوضو اس منظر کو آپ لوگ ملاحظہ کیجئے۔ صوفی جی حیدرآباد چینل کے ذریعے اپنے آپ کے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، سب کے لیے دعائیں کیجئے۔ یہ دیکھیے بارگاہ بابرکت کا اندرونی حصہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ مزار مقدس۔ آپ تمام حضرات کی جانب سے صوفی جی حیدرآباد چینل کے زائرین کی جانب سے سلام خدم بوسی کا نذرانہ عرض ہے۔ جیسے بارگاہ پیران پیر آقا حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ میں بھی ہم نے عرض کیا تھا صبح کا، تو یہاں اورنگ آباد شریف سے بھی آپ تمام حضرات کا سلام خدم بوسی کا نذرانہ یہ بلند بارگاہ میں عرض ہے۔ دیکھیے سبحان اللہ، جہاں اللہ کا محبوب آرام فرماتا ہے وہاں کس طریقے سے اللہ رب العزت اپنے انوار و تجلیات کا نزول فرماتا ہے۔ اللہ رب العزت ہماری حاضری کو اس چوکھٹ بابرکت پر قبول فرمائے۔ پروردگار عالم اس آستانہ بابرکت کے صدقے میں میرا مولا سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، سب کی تکلیفوں کو دور فرمائے۔ معزز سامعین کرام، یہ بڑے کرم کی بات ہے کہ ہم اس چوکھٹ کی زیارت کر رہے ہیں اور اس ولی کامل کی بارگاہ میں حاضر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خدمت یہ بارگاہ شریف یہ جو ہے شانور حمامی کی درگاہ ہے، مامی کی درگاہ ہے، اور ان کی پوری یہ علاقہ شانور مامی گار کھیڑا، ہاں شانور حمامی کا۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت بارگاہ شریف کے حوالے سے حضرت میں محمد حاجی ماشاءاللہ مسعود خان سبحان اللہ یہاں کا مجاور ہوں، اور میں کم سے کم 20 سال سے جو ہے تو یہاں پہ خدمت کو انجام دے رہا، اور حضرت کا جو معاملہ ہے تو وہ سارے بزرگان دین، سارے اولیوں سے بہت زیادہ ایسا معلوم ہوتا ذرا ہٹکیچ ہے، سبحان اللہ، کیونکہ وہ حفظ دم کا جو معاملہ ہے تو آپ کے حفظ دم پہ آپ کو قدرت حاصل تھی۔ ویسے ایک بزرگ اور ہے ہندوستان میں جن کی 650 سال کی عمر ہے، میں ان کا نام بھول رہا، وہ بھی حفظ دم کرتے تھے مگر ان کی حفظ دم پہ قدرت نہیں تھی، اور شانور میاں کے حفظ دم پہ قدرت تھی۔ یہ آپ کا بہت بڑا معاملہ ہے، اور آپ جو ہے تو عراق اور ایران کے بیچ میں ہمدان شہر ہے، وہاں سے یہاں تک آپ نے ہندوستان تک تشریف لائے، اور غوث اعظم دستگیر کا بلڈ گروپ ہے، یہ وہاں پہ نسب نامہ لکھا ہوا ہے، تو وہ دیکھ کے لوگ جو ہے تو پڑھتے۔ اور یہاں پہ احمد پور کا ذکر ہے، یہ احمد پور ہے امبا جوگئی کے پاس، وہاں پہ آپ نے 40 سال کا ایک چلہ لگائے، اور اس چلے کے دوران ایک خادم ان کی خدمت کرتا تھا، اور وہ جو ہے تو اکثر جو ہے تو ٹہل قدمی کرتے تھے، آپ جنگل کو بڑا پسند کرتے تھے، کھلی ہوا کو پسند کرتے تھے حضرت شانور حمی رحمۃ اللہ علیہ۔ تو اپنی جگہ سے اٹھ کے وہ جو ہے اس جنگل میں جانے کی خواہش تھی ان کی، اور گئے۔ تو وہ خادم نے یہ سوچا کہ حضرت جس جگہ پہ بیٹھتے میں اس جگہ پہ بیٹھ کے عبادت کروں گا، مگر حضرت وہ جیسی بیٹھا تو اس کی بینائی چلی گئی۔ حضرت جب لوٹ کے آئے تو لوگوں نے بتایا کہ حضرت یہ آپ کا خادم ایسا ایسا ہو گیا۔ وہ بولے بھائی اس میں اللہ کی مرضی ہے، میں کچھ بھی نہیں کر سکتا، اور وہ خادم اسی معاملے میں رہا، اور اسی معاملے میں اس کا آخری خاتمہ ہوا۔ یہ بھی ایک آپ کا بہت بڑا معاملہ ہے۔ اور اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کے جو وزیر ہے، آپ کے مرید تھے وہ عبد القادر عرف زیانت خان صاحب، یہاں مزار ہے ان کی۔ یہ درگاہ انہوں نے اپنے پیسوں سے، اپنی ملکیت سے پوری بنائی، اور گیزٹ میں آخری میں ایسا لکھے کہ اگر کوئی میرا رشتہ دار یہاں کے عذر پیش کرے تو اس کو یہاں سے نکال دینا، اس کو کوڑی بھری بھری یہاں کی کوئی چیز دینا نہیں۔ یہ سب میں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی قسم کھا کے بولتا، میرے مرشد شانور میاں کو دے دیا میں نے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ ابھی آپ نے حضرت شانور میاں سرکار رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ سے بڑے اختصار کے ساتھ حالات سماعت فرما رہے تھے۔ آپ دیکھیے ماشاءاللہ یہاں پر نسب مبارک، اور آپ کو پورے بارگاہ کی زیارت کروائی جا رہی ہے۔
اللہ پاک صوفی جی حیدرآباد چینل کے ذریعے جتنے حضرات یہ مقدس نظارے کو دیکھ رہے ہیں سب کی حاضری کو قبول فرمائے، سب پہ کرم کی نظر فرمائے اور ان بزرگان عظام کی چوکھٹ سے وابستہ رکھے میرے مولا۔ ہم تمام کو مرتے دم تک اولیاء کرام کا دامن چھوٹنے نہ پائے، ایسا کرم عطا فرمائے۔ عادل کوئی ایسا زمانے میں نہیں ہے، شاہ نور جیسا ہیرا خزانے میں نہیں ہے۔ پروردگار ہماری دعاؤں کو جو بھی میں نے مانگا ہے، جو مانگنے سے رہ چکا ہوں، میرے مولا تیرے محبوب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، غوث اعظم شیخ عبدالقادر جیلانی پیران پیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں، بالخصوص میرے مولا اس ولی کامل حضرت سید شاہ نور میاں ہموی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں قبول و مقبول عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔